बैरूनी सरमायाकारी के फरोग के लिए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास, खुसूसी सहूलत कौंसिल के तहत खलीजी मुल्कों से मुआहिदों पर पेशरफ्त का जायजा। चैलेंजेस को मौक़े में बदलना है, सरमायाकारों को सहूलियात फ्राहम की जाएंगी। सरमायाकारी राग़िब करने वाले मंसूबों की फिजिबिलिटी स्टडी कराई जाए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर-ए-आज़म की ऐवान बाला के नौमुंतखब अरकान को मुबारकबाद, नेक ख्वाहिशात का इज़हार। सेनेट इलेक्शन जमहूरी अमल का तसलसल है, उम्मीद है सेनेटर्स आइन की बालादस्ती और मुल्क की तरक्की के लिए किरदार अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ से मुत्तहदा अरब अमारात के सफ़ीर हमाद उबैद इब्राहिम सालिम अज़्ज़ाबी की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन के फ़रोग़ समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख़याल। मईशत की बेहतरी के लिए मुश्तरका रोड मैप तश्कील देने की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर इत्तला। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास, मुल्क की तारीख में पहली बार सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का मेगा प्रोजेक्ट तैयार। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम के डिजिटल मॉनिटरिंग का निज़ाम नाफिज करने की मंजूरी। सूबे के तमाम डिविजनल हेडक्वार्टर्स पर 23 लैंडफिल साइट्स और 66 ट्रांसफर स्टेशन बनाए जाएंगे। सड़कों बाजारों में कूड़ा करकट नजर नहीं आना चाहिए, कोताही बर्दाश्त नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान, 100 इंडेक्स में 300 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स 67,205 पर पहुंच गया। माशी बहाली के लिए SIFC के भरपूर इकदाम के समरात, बड़ी सनतों की पैदावार 21 माह की बुलंद तरीन सतह पर। इन सनतों में ज़राअत, पारचाबाफी, अदविया साजी और दीगर अहम शोबे शामिल। निजी शोबे के लिए आसान कर्ज की दस्तियाबी के बायस मजमूई माशी तरक्की में मुस्बत इशारे मिले। नेशनल लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन का अहम संग मील अबूर, वेस्ट एशिया के एक और अहम मुल्क के साथ तिजारत बढ़ाने के लिए मौसर तरीके से रसाई। NLC ट्रकों पर मुश्तमिल काफिला 1400 किलोमीटर से ज़ायद का फासला तय करते हुए दारुल हुकूमत दोशंबे पहुंचा। NLC के ट्रकों के जरिए आलू की खेप बरामद की गई। नेशनल लॉजिस्टिक सेल के ट्रकों ने ओकाड़ा और रहीम यार खान से दोशंबे तक का सफर सिर्फ 7 दिनों में तय किया। गजा पर इसराइली फौज की वहशियाना बमबारी, नुसीरत पनाह गुज़ीन कैंप पर काबिज फौज का हमला, 6 फ़लस्तीनी शहीद, मुतादिद ज़ख्मी। इसराइली हमलों शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 33 के करीब पहुंच गई, 75,400 ज़ख्मी। जापान, ताइवान और फिलिपाइन में शदीद ज़लज़ला। जापान के ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 7.7 रिकॉर्ड की गई। सुनामी की वार्निंग जारी, कई इमारतें मुनहदम। ताइवान में 4 अफराद हलाक, 60 ज़ख्मी। जापान में मुतादिद एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। भारत में इंतखाबात करीब आते ही मोदी सरकार का अपोजिशन के खिलाफ क्रैक डाउन। केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी की बाकी मानदा क़यादत भी निशाने पर आ गई। बीजेपी में शमूलियत इख्तियार करने के लिए धमकाया जा रहा है। वज़ीर तालीम दिल्ली अतीशी मार्लीना। कांग्रेस पार्टी के बाद आम आदमी पार्टी मोदी सरकार की जीत में सबसे बड़ी रुकावट। इंतखाबात में कामयाबी के लिए मोदी हुकूमत की जानिब से सोशल मीडिया का गैर कानूनी इस्तेमाल, मुख्तलिफ वीडियोज और मैसेजेस के जरिए आवाम को गुमराह किया जा रहा है। अल जज़ीरा रिपोर्ट। बीजेपी का मरकजी सेल फैसला करता है कि आज किन पैगामात को वायरल करना है। सियासी मकासद के लिए मोदी सरकार का पॉलिटिकल मार्केटिंग का भरपूर इस्तेमाल गुमराह कुन है। भारतीय सहाफ़ी। भारतीय रियासत उत्तराखंड के मुसलमान हिंदू जनूनियों के निशाने पर रियासती पंडित हिंदुत्व पॉलिसी के निफाज में मसरूफ। इंतहा पसंद हिंदू उत्तराखंड रियासत को हिंदू देवभूमि बनाना चाहते हैं। कई मसाजिद शहीद, मुसलमानों का माशी इस्तेहसाल जारी। रियासत में 6 मुसलमानों को गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया।
गिलगित बल्तिस्तान में पाक फौज का कामयाब हेली रेस्क्यू मिशन। बुजुर्ग मरीज नूर मोहम्मद को कमरी से मिनी मर्ग मुंतकिल किया गया। फालिज के मर्ज में मुब्तला बुजुर्ग सड़कें बंद होने की वजह से इलाज से महरूम थे। नूर मोहम्मद का इलाज मिनी मर्ग आर्मी मेडिकल कैंप में जारी। पाक फौज की जानिब से चित्राल में विंटर फेस्टिवल इख्तिताम पजीर। 3 रोज़ा विंटर फेस्टिवल में पाकिस्तान भर से खिलाड़ियों ने स्की एंड स्नोबोर्डिंग का शानदार मुजाहिरा किया। पाक फौज की जानिब से इलाके में पहली मरतबा मुनक्किद होने वाले विंटर फेस्टिवल को देखने के लिए बड़ी तादाद में सयाहों और आवाम की शिरकत। सऊदी प्रोफेशनल लीग के दिलचस्प मुकाबले जारी। क्रिस्टियानो रोनाल्डो की टीम अल-नसर ने अबहा को 8 गोल से हरा दिया। हरीफ टीम कोई गोल न कर सकी। रोनाल्डो ने 5 गोल करते हुए करियर की 65वीं हैट्रिक की। लीग लीडर अल हिलाल ने अल खुदूद को 3 गोल से हराकर लगातार 31वीं कामयाबी समेटी। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ और मैं हूं सोनिया अदनान और मैं हूं हुमैरा राना। हेडलाइंस आपने सुनी और अब खबरें तफसील के साथ। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको खबर दें कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इस्लामाबाद में होने वाले इजलास को बैरूनी सरमायाकारी में इजाफे से मुतालिक इकदामात पर ब्रीफिंग दी गई। शुरका ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत खलीजी मुल्कों से मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि चैलेंजेस को मौके में बदलने के लिए गैर मुल्की सरमायाकारी का फ़रोग़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलतें फराहम करेंगे। इस मकसद के लिए वफाकी वजारतों में जिद्दत और तहकीक के लिए खुसूसी सेल कायम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि खुसूसी सहूलत काउंसिल के क़याम से सरमायाकारों का एतमाद बहाल करने में मदद मिली है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि ऐसे मनसूबे जो सरमायाकारों को राग़िब करने की ज़्यादा इस्तेदाद रखते हैं उनकी फिजिबिलिटी स्टडी कराई जाए और इस हवाले से आलमी शोहरत के हामिल माहिरीन की खिदमात हासिल की जाएँ। सरमायाकारी के लिए जो मंसूबे पेश किए जाएँ उनके मयार पर कोई समझौता न किया जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि खलीजी ममालिक के साथ मुफाहमती याददाश्तों पर पेशरफ्त के लिए मुतल्लिका वज़ारतें अपने रवाबित में मज़ीद बेहतरी लाएँ। उन्होंने कहा कि मुजफ्फरगढ़, लिया और झंग के शमसी तवानाई मनसूबों में सरमायाकारी के हवाले से तमाम ज़रूरी तकाज़े पूरे किए जाएँ। रेकवेडिक से गवादर बंदरगाह तक रेल राबते और चिन्योट, आयरन और दीगर मनसूबों में बैरूनी सरमायाकारी के लिए भी इक़दाम किए जाएँ। थर्क और पावर प्लांट्स तक रसाई के लिए रेलवे लाइन पर काम शुरू किया जाए। इजलास को बताया गया कि गवादर पोर्ट की ड्रेजिंग का काम मुकम्मल हो चुका है, जिसके बाद अब वहां बड़े बहरी जहाज लंगर अंदाज हो सकते हैं। खलीजी मुल्कों से तवानाई, ऑयल रिफाइनिंग, कानकनी, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज, लॉजिस्टिक्स, वाटर सप्लाई और वेस्ट मैनेजमेंट के शोबों में बड़ी सरमायाकारी मुतवक्के है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नौमुंतखब सेनेटर्स को कामयाबी पर मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि सेनेट इलेक्शन जमहूरी अमल का तसलसल है। उम्मीद है नौमुंतखब सेनेटर्स आइन की सरबुलंदी और मुल्क की तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वफाकी इकाइयों की मजबूती और जमहूरी इक़दार की पासदारी के लिए सेनेटर्स का किरदार बहुत अहम है। विफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ से मुत्तहदा अरब अमारात के सफ़ीर हम्माद उबैद इब्राहिम तालिम अब्जाबी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फ़रोग़ और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान कसीरुल-जहदी ताउन पर मबनी ताल्लुकात उस्तवार हैं। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने UAE के सफ़ीर को हुकूमत के माशी इक़दामात से आगाह किया। उन्होंने कहा कि UAE के साथ तिजारती रवाबित को मज़ीद मज़बूत करने के ख़्वाहां हैं। मईशत की बेहतरी के लिए मुश्तरका रोड मैप तश्कील देने की ज़रूरत है। सफ़ीर हम्माद उबैद इब्राहिम अज़्ज़ाबी ने कहा कि दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान की माशी तरक्की के लिए इसके साथ खड़े हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने बशाम में दहशतगर्दी के वाक़े की भी मज़म्मत की। वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं कि अदलिया की आज़ादी के अहम मामले पर सियासत नहीं करें तो मुल्क के लिए बेहतर होगा।
پی ٹی آئی رہنما بیرسٹر گوہر کے بیان پر رد عمل میں وزیر قانون نے کہا کہ ججز کے معاملے پر پی ٹی آئی اور اس کے بانی کے بیانات سپریم کورٹ کے از خود نوٹس کو سیاست کی نظر کرنے کی مذموم کوشش ہے۔ بیرسٹر گوہر خود وکیل ہیں، انہیں علم ہونا چاہیے کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت بینچ کی تشکیل کی گئی ہے۔ چیف جسٹس اور سینئر ججز کی کمیٹی کی ثوابدید ہے کہ وہ کس معاملے پر کون سا بینچ تشکیل دیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ فل کورٹ اعلامیہ میں تحقیقات کا کہا گیا تھا، اپنے دور میں ججز کے خلاف ریفرنس بنانے والے مشورے نہ دیں تو ہی بہتر ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کے نفاذ کے جائزے کے لیے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم آؤٹ سورس کرنے کے لیے مجوزہ معاہدے کا جائزہ بھی لیا گیا۔ اجلاس میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کے ڈیجیٹل مانیٹرنگ کا نظام نافذ کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ ٹرانسفر اسٹیشن پر نامیاتی، غیر نامیاتی، آئرن اور پلاسٹک ویسٹ کی چھانٹی کی جائے گی۔ صوبائی وزیر ذیشان رفیق کو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی آڈٹ سورسنگ میں شفافیت یقینی بنانے کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ سڑکوں، بازاروں میں کوڑا کرکٹ نظر نہیں آنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی کوڑا کرکٹ اٹھانے والی گاڑیوں کو بھی صاف ستھرا رکھا جائے، صفائی کے احکامات پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا، اس سلسلے میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ یہاں آپ کو آگاہ کریں کہ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ 100 انڈیکس 709 پوائنٹس کے اضافے کے بعد تاریخ کی بلند ترین سطح 67,605 پر پہنچ گیا۔ اب تک بازار حصص میں 293 کمپنیوں کا کاروبار ہوا۔ 192 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں تیزی، 80 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی، جبکہ 21 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتیں مستحکم ہوئی ہیں۔ سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ ججز کے خط کے معاملے پر سماعت جاری ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بینچ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 7 رکنی لارجر بینچ از خود نوٹس کیس پر سماعت کر رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ خان آفریدی، جسٹس جمال خان مندخیل، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم اختر افغان بینچ کا حصہ ہیں۔ چیف جسٹس نے کارروائی کے دوران اپنے ریمارکس میں کہا کہ عدلیہ کی آزادی پر زیرو ٹالرنس ہے۔ خط ملتے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں سے ملاقات کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ وزیر اعظم سے معاملے پر تفصیلی بات چیت کی ہے۔ معاشی بحالی اور ترقی کے لیے حکومت اور خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے مثبت اقدامات، پاکستان کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ صنعتوں کی پیداوار میں بتدریج اضافہ جاری ہے۔ ان صنعتوں کی پیداوار 21 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ پاکستان کی بڑی صنعتوں میں زراعت، پیٹرولیم مصنوعات، ٹیکسٹائل، فارماسیوٹیکل اور دیگر اہم شعبے شامل ہیں۔ جنوری 2024 میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ انڈیکس کی شرح 132.43% رہی، جو کہ گزشتہ سال دسمبر میں 132.39% تھی۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے بروقت اقدامات کی بدولت زراعت کے شعبے میں رواں سال بمپر فصلیں ہونے کا امکان ہے۔ نجی شعبے کے لیے قرض کی آسان دستیابی کی بدولت صنعتی شعبوں اور مجموعی معاشی ترقی میں مثبت اشاریے ملے ہیں۔ ملک میں علاقائی تجارت کو بڑھانے کے لیے نیشنل لاجسٹک کارپوریشن نے ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا ہے۔ NLC ٹرکوں پر مشتمل قافلہ 1400 کلومیٹر سے زائد کا فاصلہ طے کرتے ہوئے تاجکستان کے دارالحکومت دوشنبے پہنچا۔ NLC کے ٹرکوں کے ذریعے آلوؤں کی کھیپ برآمد کی گئی۔ نیشنل لاجسٹک سیل کے ٹرکوں نے اوکاڑا اور رحیم یار خان سے دوشنبے تک کا سفر صرف 7 دنوں میں طے کیا۔ افتتاحی قافلے کی آمد پر دوشنبے کسٹمرز ٹرمینل 1 پر خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تاجکستان کے وزیر ٹرانسپورٹ نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کی معروف لاجسٹک آرگنائزیشن کی طرف سے زمینی نقل و حمل کے باضابطہ آغاز کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ اقدام دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارتی تعلقات میں ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی جانب سے نہتے شہریوں پر شدید بمباری کا سلسلہ جاری ہے۔ صہیونی دہشت گردی سے فلسطینیوں کے ساتھ غیر ملکی بھی محفوظ نہیں۔ غزہ پر ایک تازہ حملے میں 6 غیر ملکی امدادی کارکن اور ان کا ایک فلسطینی ڈرائیور جان کی بازی ہار گئے۔ حملے میں آسٹریلیا، پولینڈ، برطانیہ اور ایک امریکی نژاد کینیڈین شہری اسرائیلی حملے میں مارا گیا۔
بین الاقوامی سطح پر حملے کی شدید مذمت کے ساتھ فوری تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے اسرائیلی فوج کو حملے کا ذمہ دار تسلیم کیا ہے۔ ادھر اسرائیلی فوج نے غزہ، خان یونس اور رفح پر مزید حملے کیے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق غزہ پر اسرائیلی حملوں میں مزید 71 افراد شہید اور 102 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری صہیونی فوج کے حملوں میں اب تک 32,916 فلسطینی شہید اور 75,494 زخمی ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں آج شام ایرانی کونسل خانے پر اسرائیل کے حملے کے بارے میں اوپن بریفنگ کا انعقاد ہوگا۔ سلامتی کونسل کا اجلاس روس کی درخواست پر طلب کیا گیا ہے۔ روس کی وزارت خارجہ نے اسرائیلی حملے کی مذمت کرتے ہوئے اسے ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ بیان میں اسرائیل سے ایسے اشتعال انگیز کارروائیاں بند کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ جاپان، تائیوان اور فلپائنز میں شدید زلزلہ آیا ہے۔ جاپان کے زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 7.7 تھی، جس کا مرکز ساحلی علاقے ہوالین کے قریب 15.5 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ زلزلے سے سمندر میں کئی فٹ اونچی لہریں بلند ہوئی۔ اوکیناوا جزائر کی سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ زلزلے سے کئی عمارتیں منہدم ہو گئی ہیں۔ زلزلے سے تائیوان میں 7 افراد ہلاک، 736 زخمی ہو گئے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، ملبے میں پھنسے ہوئے لوگوں کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق 25 سال بعد تائیوان میں آنے والا یہ شدید ترین زلزلہ ہے۔ فوری طور پر جاپان میں کسی قسم کے جانی نقصان کی اطلاعات نہیں ملی ہیں۔ جاپان میں متعدد ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن معطل ہیں۔ پاکستان اور سعودی عرب نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے تعاون کے فروغ پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق کی رائے جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی سربراہی میں ہونے والے کابینہ اجلاس میں طے پایا۔ اجلاس میں سعودی کابینہ نے ریاستی سلامتی کے ادارے کے سربراہ یا ان کے نمائندے کو ریاستی سلامتی کے ادارے اور پاکستانی ملٹری انٹیلیجنس سروسز کے ساتھ دہشت گردی کے جرائم اور فنڈنگ کے ذرائع سے نمٹنے کے لیے مفاہمتی یادداشت کے مسودے پر تبادلہ خیال کیا اور اس پر دستخط کا اختیار دیا۔ بات کرتے ہیں کچھ بھارتی انتخابات کے حوالے سے۔ اپریل 2024 کے انتخابات میں کامیابی کے لیے انتہا پسند جماعت بی جے پی نے ہر حد پار کر دی ہے۔ بھارت میں انتخابات کے قریب آتے ہی مودی حکومت نے اپوزیشن کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کر دیا۔ اقتدار کے حصول کے لیے سیاسی اقدار کی پامالی کرتے ہوئے مودی حکومت اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی۔ نئی دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی گرفتاری کے بعد عام آدمی پارٹی کی دیگر قیادت بھی مودی حکومت کے نشانے پر آ گئی۔ دلی کی وزیر تعلیم اتیشی مارلینا نے پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ مودی حکومت کی جانب سے انہیں دھمکایا جا رہا ہے کہ یا تو ان کی پارٹی میں شامل ہو جاؤ یا جیل جانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ان کے علاوہ بی جے پی لوک سبھا انتخابات سے قبل عام آدمی پارٹی کے مزید 4 رہنماؤں کو بھی گرفتار کرنا چاہتی ہے۔ مجھے بھارتیہ جنتا پارٹی جوائن کرنے کے لیے اپروچ کیا۔ مجھے یہ کہا گیا کہ یا تو میں بھارتیہ جنتا پارٹی جوائن کر لوں، اور اگر بھارتیہ جنتا پارٹی نہیں جوائن کری تو آنے والے 1 مہینے میں ای ڈی دوارا مجھے گرفتار کر لیا جائے گا۔ پردھان منتری نریندر مودی جی اور بھارتیہ جنتا پارٹی نے اپنا من بنا لیا ہے کہ عام آدمی پارٹی کو اور اس کے سبھی نیتاؤں کو اب وہ کچلنا چاہتے ہیں، ختم کرنا چاہتے ہیں۔ مذہبی انتہا پسندی ہو، اپوزیشن کے خلاف کریک ڈاؤن یا پھر سوشل میڈیا کا غیر قانونی استعمال، مودی حکومت انتخابات جیتنے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق پارٹی کو بہترین ثابت کرنے کے لیے مودی حکومت نے سوشل میڈیا پر مہم شروع کر دی۔ مختلف ویڈیوز اور میسیجز کے ذریعے بھارتی عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپوزیشن کو انتہائی مسائل کا سامنا ہے۔ اس وقت اکثر اپوزیشن جماعتوں کے رہنما جیل میں ہیں۔ بھارتی صحافی کہتے ہیں کہ بی جے پی میں ایک مرکزی سیل قائم ہے جو روز یہ فیصلہ کرتا ہے کہ آج کن پیغامات کو وائرل کرنا ہے۔ بی جے پی کے لیے حکومت کے ڈیٹا بیس تک رسائی آسان تھی، جس کے ذریعے واٹس ایپ پر میسج کیے گئے۔ مودی سرکار اپنے سیاسی مقاصد کے لیے پولیٹیکل مارکیٹنگ کا استعمال کر رہی ہے۔ 2017 میں قائم کیے گئے الیکٹرل بانڈ فنڈ سے 60% رقم بی جے پی کو گئی، جو تقریباً 60 ارب بنتی ہے۔ یہ سب میڈیا کی حکمت عملی کا ایک حصہ ہے، جس سے ملک بھر میں یہ تاثر پیدا ہوتا ہے کہ مودی ہندوستان کو آگے لے جانا چاہتے ہیں۔ بھارتی جرنلسٹ کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کو ہتھیار بنا کر بی جے پی اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنا چاہتی ہے۔ بی جے پی بدعنوانی کے الزامات لگا کر اپوزیشن جماعتوں پر دباؤ ڈال رہی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ متعدد سیاستدان جیل میں ہیں۔
بھارتی ریاست اتراکھنڈ کے مسلمان ہندو جنونیوں کے نشانے پر ہیں، جہاں پنڈت ہندوتوا پالیسی کے نفاذ اور ریاست کو ہندو دیو بھومی بنانے کے لیے پاگل ہو چکے ہیں۔ ہندو دہشت گردوں نے 6 مسلمانوں کو گولیاں مار کر شہید کرنے کے علاوہ کئی مساجد بھی شہید کر دی۔ ریاست میں مسلمانوں کا معاشی استحصال جاری ہے، جس کے تحت مسلمان دکانداروں کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے۔ پنڈتوں کا کہنا ہے کہ ایک ایک جہادی کو اس ریاست سے نکالنا ہوگا۔ مسلمانوں کا کہنا ہے کہ پولیس ان کے گھروں میں گھس کر توڑ پھوڑ کر رہی ہے اور انہیں ڈراتی دھمکاتی ہے۔ چین میں پاکستان کے سفیر خلیل ہاشمی نے منگولیا کے صدر کو اسناد پیش کیے۔ پاکستانی سفیر کو منگولیا میں پاکستان کے غیر مقیم سفیر کے طور پر بھی تسلیم کیا جاتا ہے۔ پاکستان اور منگولیا کے درمیان 6 دہائیوں پر محیط گرم جوشی کے تعلقات ہیں، جن کی خصوصی باہمی احترام، ثقافتی مماثلت اور کثیر الجہتی فورمز پر مضبوط تعاون ہے۔ سفیر خلیل ہاشمی نے منگولیا کی وزیر خارجہ اور دیگر اعلیٰ حکام کے ساتھ بات چیت کی۔ فریقین نے نوجوان نسل کے درمیان خیر سگالی کو فروغ دینے کے لیے اپنے قدیم تہذیبی روابط کو استوار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے مختلف وزارتی اور نائب وزارتی حکام اور کاروباری شخصیات سے بھی ملاقاتیں کیں۔ پاکستان میں ای گورننس کے تحت ای پروکیورمنٹ لین دین کے اخراجات میں 60% کمی کر سکتی ہے۔ نجی شعبے کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ریاستی سرپرستی میں پالیسی اور ڈیجیٹل خواندگی کے ساتھ شفاف انفراسٹرکچر وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ اس بات کا اظہار سعودی عرب میں ای گورننس کی کامیابی کے تقابلی جائزے کے دوران اسلام آباد پالیسی ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے زیر اہتمام گول میز کانفرنس میں مقررین نے کیا۔ نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے سربراہ ڈاکٹر بابر مجید بھٹی نے بتایا کہ سعودی عرب کی آمدنی کا 50% سے زائد غیر تیل کے وسائل سے پورا ہو رہا ہے اور یہ سب ایک دہائی سے کم میں حاصل کر لیا گیا ہے۔ بلوچستان اسمبلی نے پارلیمانی کیلنڈر جاری کر دیا ہے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کی نوٹیفیکیشن کے مطابق پارلیمانی سال کے دوران ایوان کے 13 اجلاس ہوں گے۔ بلوچستان اسمبلی کے پارلیمانی سال کا آغاز 28 فروری کو ہوا تھا۔ 106 روز پر مشتمل پارلیمانی سال کا آخری سیشن 20 فروری 2025 کو مکمل ہوگا۔ فروری 2024 کے جنرل الیکشن کے بعد بننے والی بلوچستان اسمبلی نے اب تک 3 سیشن میں 6 دن کارروائی کی ہے۔ ایوان کے آئندہ 10 سیشن میں 10 روز اجلاسوں میں پارلیمانی کیلنڈر کے 100 دن مکمل کیے جائیں گے۔ پارلیمانی کیلنڈر بلوچستان اسمبلی رول 21 کے تحت اسپیکر صوبائی اسمبلی کے حکم پر جاری کیا گیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ میں خیبر پختونخوا اسمبلی میں مخصوص نشستوں پر ممبران سے حلف نہ لینے کے حوالے سے توہین عدالت درخواستوں پر اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا۔ سماعت جسٹس ایس ایم عتیق شاہ اور جسٹس سید ارشد علی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی۔ فاضل بینچ نے توہین عدالت کی درخواست کی سماعت شروع کی تو اس موقع پر درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ عدالت نے مخصوص نشستوں پر منتخب ممبران سے حلف لینے کا حکم دیا، اس کے باوجود ممبران سے حلف نہیں لیا گیا۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نے عدالت کے احکامات کی خلاف ورزی کی ہے۔ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کرنے پر اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر صوبائی اسمبلی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس کی بندش کے خلاف درخواست پر سماعت کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر سیکرٹری داخلہ کو ذاتی حیثیت سے طلب کر لیا ہے۔ جوائنٹ سیکرٹری وزارت داخلہ نے رپورٹ میں کہا کہ ایکس کو سیکیورٹی اداروں کی رپورٹ کی روشنی میں قومی سلامتی کے خلاف مواد اپلوڈ ہونے پر بند کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے وزارت داخلہ کی رپورٹ پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے استفسار کیا کہ کیا رپورٹ میں اس حوالے سے کسی شواہد پر انحصار کیا گیا؟ زبانی کلامی بیانات پر اس طرح کی کارروائی کیسے کی جا سکتی ہے؟ بہتر ہے کہ ہم سیکرٹری داخلہ کو عدالت میں طلب کریں۔ عدالت نے عید کے بعد سیکرٹری داخلہ کو ذاتی حیثیت میں طلب کرتے ہوئے سماعت 17 اپریل تک ملتوی کر دی۔ میپکو اور پولیس سرویلنس ٹیموں کی جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بجلی چوروں اور نااہلگان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ جنوبی پنجاب میں ایک روز میں 119 بجلی چوروں کو پکڑ کر 48,52,000 روپے سے زائد جرمانہ عائد کیا گیا۔ ملتان، سکندرآباد، شجاع آباد اور احمد پور ایسٹ سیکنڈ سب ڈویژنز کے علاقوں میں لاکھوں روپے واجبات کی عدم ادائیگی پر 3 نادہندگان کاشتکاروں کی بجلی بھی منقطع کی گئی، جبکہ ڈی جی خان کے مختلف علاقوں سے متعدد بجلی چوروں کو موقع سے گرفتار کر لیا گیا اور نادہندگان سے ایک روز میں 2 کروڑ 41 لاکھ روپے وصول کیے گئے۔ وفاقی وزیر صنعت اور پیداوار دانا تنویر حسین کی ہدایت پر یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن میں بدعنوانی میں ملوث عناصر کے خلاف سخت کارروائی شروع کر دی گئی۔ بدعنوانی میں ملوث متعدد افسروں اور اہلکار معطل، جبکہ دیگر شہروں میں تعینات افسران کے خلاف تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے۔
वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की वजारत के किसी भी महकमे में बदउनवानी बर्दाश्त न करने की वाज़ेह हिदायत दी हैं। यूटिलिटी स्टोर्स में तैनात मुख्तलिफ अफसरान की मुबैना बददियानती की शिकायत सामने आने पर तहकीकात के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दी गई हैं। वफाकी वज़ीर ने हिदायत की कि इन अफसरान के खिलाफ तहकीकात तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल की जाएँ, क्योंकि करप्शन को रोके बगैर हम आवाम को मतलूबा रिलीफ नहीं दे सकते। पंजाब भर में अब तक निगहबान रमज़ान पैकेज के तहत 50,35,000 घरानों को उनकी दहलीज पर मुफ्त राशन पहुंचा दिया गया है। तफसील राना इफ्तिखार अहमद से। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर मुल्की तारीख में पहली मरतबा रमज़ानुल मुबारक के दौरान सूबे भर में मुस्तहिक अफराद को उनकी दहलीज पर राशन पहुँचाया गया। तमाम अजला की इंतजामिया को मुफ्त राशन की फराहमी में मेरिट और शफाफियत को हर सूरत यकीनी बनाने की हदायत की गई। लोगों को जो राशन है उसको मुकम्मल पैकिंग के साथ तरसील किया है और उनकी राजदारी को हमने राज में ही रखा है और उनकी इज्जत नफ्स को मजरूह नहीं किया। आज हमने अपनी यूसी के मुकम्मल स्वीप का काम मुकम्मल कर लिया है। मैं मैक्सिमम 2000 प्लस थैला जो है वो मुस्तहिक लोगों को तकसीम कर चुका हूँ उनकी दहलीज तक। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुतमिन है अपने काम से, हमने अपनी ईमानदारी से शफाफी से काम किया है। निगहबान रमज़ान पैकेज पंजाब की तारीख का पहला और मुनफरिद प्रोग्राम है जिसमें लाइनों की बजाय शहरियों को उनकी दहलीज पर मुफ्त राशन पहुँचाया गया। निगहबान रमज़ान पैकेज के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और नादरा के डाटा से इस्तेफादा किया गया। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लाहौर। कराची में निजी फलाही तंजीम की जानिब से 300 से ज़्यादा बच्चों के लिए रमज़ान मुबारक में इफ्तार का अहतमाम किया जाता है। अरीबा ज़ीशान की रिपोर्ट। कराची के इलाके लियारी में निजी फलाही इदारे की जानिब से हफ्ते में 3 दिन 300 से ज़ायद बच्चों की इफ्तारी का एहतमाम किया जाता है। जो बच्चे हमारे पास आते हैं बहुत एक्साइटेड होते हैं कि आज इफ्तार में हमें क्या मिलेगा। यहाँ पर आके उनको अपनी वैल्यू और एक अंडरस्टैंडिंग मिलती है। गरीब, मासूम और नादार बच्चों को उनकी मनपसंद चीज़ों से इफ्तारी करवाई जाती है। पढ़ाई के बाद मैं रोज़ अपने दोस्तों के साथ रोज़ा खोलने आता हूँ। बहुत मज़ा आता है, यहाँ बहुत मज़े की चीज़ें मिलती है। यहाँ मैं यहाँ पे रोज़ाना अपने दोस्तों से इफ्तार करने आता हूँ। शाम को हम यहाँ पे आते हैं इफ्तारी करने के लिए। बहुत मज़े की चीज़ें होती हैं। हम यहाँ पे नमाज पढ़ते हैं। मेरे दोस्तों के साथ मुझे इफ्तारी करने में भी बहुत मज़ा आता है। यहाँ पर मज़े की चीज़ें मिलती हैं। छोटी उम्र में ही दीन से लगाव बच्चों को रमज़ान का एहतमाम करने में मसरूफ रखता है। बच्चों के चेहरों पर मुस्कुराहटों के साथ साथ नेकियां समेटने का ये बेहतरीन जरिया है। इफ्तारी का एहतमाम ना सिर्फ दीनी फरीज़ा है बल्कि मासूम ज़हनों में इखलाक की तरबियत का भी दर्ज देता है। अरीबा ज़ीशान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुलहाए अक़ीदत पेश करने के लिए अकादमी अदबियात इस्लामाबाद में नातिया मुशायरा हुआ। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार हैदर। हुजूर सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नातिया मुशायरे का इनेकाद किया गया। अकादमी अदबियात के ज़ेर एहतमाम इस मुशायरे में शुअराए कराम ने नबी रहमत की शान में अपना अपना नजराना अक़ीदत पेश किया। इस अक़ीदत भरी महफिल की सदारत डॉक्टर एहसान अकबर ने की, जबकि निज़ामत महबूब जफर कर रहे थे। उनके दरबार में होने की गवाही आए, नात ऐसी हो कि तहसीन इलाही आए। स्याहियां जो है मेरे दिल में निकाल दीजिए तमाम आका। हसरत है कि रहमत के फरिश्ते मुझे कह दें ये मुस्तफ़वी मुस्तफ़वी मुस्तफ़वी। नात को चूमता हम्द में घूमता और पाकीज़ा मेरा कलम हो गया। इस दिल की कायनात के सुल्तान या नबी, इस दिल की कायनात के सुल्तान या नबी, मैं खाके पा पे आपकी कुर्बान या नबी। वो अजब थी बेखबरी, किसी को सदा पड़ी तो मचल उठा, मगर अब तो जा ही निकल गई ये जो नाम से तलबी हो। दीगर शुअरा में नसीम सहर, ज़ियाउद्दीन, वफा चिश्ती, अर्श हाशमी, सैयद अबरार हुसैन, शाहिदा लतीफ़, सबीन यूनस, शहाब सफदर और सईद शारे के अलावा रहमान हफीज़ ने भी अपना कलाम पेश किया। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। बलूचिस्तान की हसीन रंगों में से एक खूबसूरत रंग बलोची टोपी भी है, जो कि दुनिया भर में अपना अलग शनाख्त रखती है। लोग बलोची टोपी को आमतौर पर भी शौक से पहनते हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं जाफराबाद से मिस्री बुकटी।
बलोची टोपी बलूचिस्तान की कदीम रंगों में से एक हसीन रंग है। इसकी तैयारी आसान नहीं, कई मरलों के बाद बलोची टोपी तैयार हो जाती है। सबसे पहले आला किस्म के कपड़े का इंतखाब किया जाता है, इसके बाद खूबसूरत डिजाइन की छपाई, तो फिर हाथ से बड़ी महारत के साथ तैयार की जाती है। बलोची टोपी शौक से पहनते हैं, बलोची पगड़ी जो है हम लोग बड़े शौक से पहनते हैं, और बलोची टोपी जो हम अपने घर में भी बनाते हैं, वो अपने मार्केटों से भी शौक से खरीदते हैं, अच्छे से अच्छी। ज़्यादातर तो अभी बलोची टोपी हमारे पूरे बलूचिस्तान में बनती है। बलोची सकाफत से मोहब्बत रखने वाले लोग बलोची टोपी को अपनी शान और आन समझते हैं। बलोची टोपी बलोच सकाफत का अहम हिस्सा है। बलोच इसको आम तौर पर भी शौक से इस्तेमाल करते हैं। बलोची टोपी के बगैर बलूचिस्तान की हर त्यौहार को अधूरा समझा जाता है। मिस्री बुगटी, पाकिस्तान टेलीविजन, जाफराबाद। हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत पर मुल्क भर में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंसदाद मनशियात ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन के दौरान मुतल्लिका इदारों ने अब तक 10,23,000 किलो से ज़ायद मनशियात जब्त की, जबकि 1,225 मनशियात फरोशों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। 24 से 31 मार्च के दौरान खैबर पख्तूनख्वा से 8,000 से ज़ायद, बलूचिस्तान से 1,076, पंजाब से 166, गिलगित बल्तिस्तान से 28 और सिंध से 19 किलो मनशियात जब्त हुई। जब्त की गई मनशियात में 236 किलो हेरोइन, 190 किलो हशीश, 23 किलो मेथ, 188 किलो अफ्यून और 8,665 किलो दीगर मनशियात बरामद शामिल हैं। कार्रवाइयों में 45 मुल्ज़मान भी गिरफ्तार किए जा चुके हैं। यहाँ आपको बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान में पाक फौज ने कामयाब हेली रेस्क्यू मिशन के दौरान एक बुजुर्ग मरीज नूर मोहम्मद को कमरी से मिनी मर्ग मुंतकिल कर दिया है। नूर मोहम्मद फालिश के मरीज हैं जो सड़कें बंद होने की वजह से इलाज की सहूलत से महरूम थे। अब मिनी मर्ग आर्मी मेडिकल कैंप में उनका इलाज जारी है। कठिन एविकेशन मिशन की कामयाबी पर जेर इलाज मरीज के अहले खाना ने पाक फौज का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और फौज की बेलोस कुर्बानियों को खूब सराहा। 2 दिन पहले जब हमारे मरीज को अटैक हुआ तो मिनी मर्ग अस्पताल जाने के तमाम रास्ते बंद थे। 2 दिन पहले जो हमारे मरीज को अटैक हो गया तो उन्होंने अटैक पे जो है कि हमने मेडिकल आर्मी कामरी से रब्ता किया। रब्ता करने के बाद हमने उन तक पहुंचाया। कामरी से मिनीमर्ग के लिए 14 से 15 किलोमीटर का सफ़र है, वो इस वक्त मुकम्मल बर्फ़ पे बंद है, गाड़ी का आना जाना नहीं है। उनसे हमने ये भी रिक्वेस्ट की कि जो है कि हमारे मरीज़ को फ़ौरन हेली मंजूर किया जाए। मैं पाक आर्मी का बहुत ही शुक्रगुजार, वो हर मुश्किल, हर घड़ी, हर वक्त, हर तूफ़ान, हर चीज़ में हमारे साथ है, शान बशान है। मैं उनको बहुत ही अच्छे, उससे पूरा एरिया के लोग उनके बड़े मशकूर और शुक्रगुजार है, क्योंकि हर वक्त पाक आर्मी हमारे साथ बड़ी हेल्प और हमारी हमदर्दी करते हैं। और नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में मौसम बहार की आमद के साथ ही सयाहती सरगर्मियों में इजाफा हो गया। गुजार शिकरी की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। ज़िले शिगर में बहार के रंग अपने जोबन पर हैं। हर तरफ फलदार और फूलदार दरख्तों ने जैसे मुख्तलिफ रंगों के सहरे बांध दिए हों। रंग बिरंगे फूलों से सजे टहनियाँ हवा के दोष पर नए रुत के गीत गा रहे हैं। शिगर में खून जमा देने वाली सर्दी के बाद बहार का मौसम रंगीनियों और दिलफरेब मनाजिर के साथ जलवा अफरोज होता है, जो कि यहाँ आने वाले सयाहों को अपने हुस्न के शहर में जगड़ लेता है। I'm Lee, I'm from the UK. It's my first time in Pakistan. I'm here in this beautiful part of the country with beautiful cherry blossom, gorgeous mountains, absolutely beautiful. Really enjoying it here. I recommend anyone to come here. It's, you know, stunning part with natural beauty, you know, rivers, mountains, fresh mountain air. It's a beautiful place. मैं इस मौसम में इसलिए यहाँ पे आया हूँ क्योंकि इस सीज़न में ब्लॉसम होता है, और ब्लॉसम जो है वो शिगर और स्कर्दू का एक ऐसा सीज़न है जिसमें आप लोगों को एक डिफरेंट ही व्यू देखने को मिलता है, क्योंकि सब कुछ पिंक हुआ होता है, वाइट हुआ होता है। पूरे पाकिस्तान से हम वेलकम करते हैं बल्तिस्तान स्पेशली शिगर के लिए कि आप आएँ और ब्लॉसम को एंजॉय करें। बाहर की आमद के साथ जहां खूबसूरती में इजाफा होता है, वहीं पर इलाके में सयाहती सरगर्मियों का आगाज़ हो जाता है। गुलजार शिगरी, PTV न्यूज़, शिगर। डिस्ट्रिक्ट जे स्कर्दू में दहशतगर्दी के वाक़े से निपटने के लिए फ़र्जी मशकों का अमली मुजाहरा किया गया, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान पुलिस, स्काउट्स, जेल पुलिस, महकमा सेहत और रेस्क्यू 1122 के एहलकारों ने हिस्सा लिया।
تربیتی عمل کے دوران دہشت گردی حملے کے دوران فوری ایکشن کرتے ہوئے حملے کو ناکام بناتے ہوئے دہشت گردوں سے مقابلے کی تربیت دی گئی۔ گلگت بلتستان اسکاؤٹس کے کمانڈنٹ کرنل نزاکت اور سپرنٹینڈنٹ جیل محمد عقیل نے فورسز کے جوانوں، محکمہ صحت اور ریسکیو 1122 کے اہلکاروں کی پیشہ وارانہ مہارت کو سراہا۔ گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں پتنگ بازی ایک خونی کھیل اور قوانین کی پابندی کی اہمیت کے حوالے سے سیمینار منعقد کیا گیا۔ سیمینار میں طالبات، اساتذہ اور مختلف محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ سیمینار سے خطاب میں مقررین نے پتنگ بازی کے حوالے سے معاشرے میں آگاہی پھیلانے کی ضرورت پر زور دیا اور کہا کہ پتنگ بازی خونی کھیل بن چکا ہے، پتنگ بازوں کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کرنی چاہیے۔ اس موقع پر طالبات کو قوانین کی پابندی کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے فعال کردار ادا کرنے سے متعلق بھی ہدایات دی گئیں۔ سیمینار کے بعد پتنگ بازی کے نقصانات کے حوالے سے آگاہی واک بھی منعقد کی گئی۔ اور اب موسم کی بات کرتے ہیں۔ خبرنامے میں ویدر اپڈیٹ لیے میں آپ کے ساتھ عبدالقدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر شام کو جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ملک کے بیشتر حصوں میں ہلکی اور تیز بارش سے درجہ حرارت میں کمی آئی ہے۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کریں گے، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 23 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 22، کراچی 27، کوئٹہ 10 اور گلگت میں 16 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال۔